आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्दुल मलिक बिन हबीब अपनी सनद से रिवायत करते हैं। उनसे रिवायत है कि उन्होंने हज़रत मुआज़ से कहा, ए मुआज़, मुझे एक हदीस बयान करो जिसको आपने जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना हो। उन्होंने कहा, मुझे जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मुआज़, मैं तुम्हें एक बात कहता हूँ, अगर तुम उसको याद रखोगे अल्लाह ताला तुम्हें फ़ायदा पहुँचाएगा। अगर उसको ज़ाया करोगे और याद नहीं रखोगे, अल्लाह ताला क़यामत के दिन तुम्हारी बात कायम नहीं रहने देंगे। ए मुआज़, अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन पैदा करने से पहले 7 फरिश्ते पैदा किए थे। फिर हर आसमान के लिए एक एक फरिश्ते को दरबान बनाया। बस करामन कातिबीन सुबह और शाम बंदे के अमल के साथ ऊपर जाते हैं। इस अमल का सूरज की तरह एक नूर होता है। करामन कातिबीन उसको लेकर पहले आसमान तक पहुंचता है और उसको पाकीज़ा और बड़ा अमल समझता है। तो वहां का एक जिम्मेदार फरिश्ता करामन कातिबीन को कहता है, इस अमल को आमिल के मुंह पर मार दो। मैं गीबत का फरिश्ता हूँ। मेरे परवरदिगार ने मुझे हुक्म दिया है, लोगों की गीबत करने वाले के अमल अपने से आगे ना जाने दो। उसके बाद करामन कातिबीन बंदे के नेक अमल के साथ आते हैं, उसको पाकीज़ा और बड़ा समझ रहे होते हैं। जब ये दूसरे आसमान तक पहुंचते हैं तो उसका मुत्तअल्लिक़ा फरिश्ता कहता है, ठहरो, इस अमल को उसके करने वाले पर मार दो। उसने ये अमल दुनिया हासिल करने के लिए किया था। मेरे परवरदिगार ने मुझे हुक्म दिया है, मैं उसका ऐसा कोई अमल ना छोड़ूं जो मुझसे गुजरकर अगले फरिश्ते तक पहुंचे। ये शख्स लोगों के पास उनकी मजलिसों में फख्र किया करता था। फरमाया कि ये करामन कातिबीन बंदे का सदका और रोज़ा लेकर चढ़ते हैं जिससे नूर फूट रहा होता है, और करामन कातिबीन उसको बहुत पसंद कर रहे होते हैं। इस अमल को लेकर ये तीसरे आसमान से गुजरना चाहते हैं तो वहाँ का फरिश्ता कहता है, ठहरो, ये अमल उसके करने वाले पर मार दो। मैं तकब्बुर का फरिश्ता हूँ। मेरे परवरदिगार ने मुझे हुक्म फरमाया है कि इसका कोई अमल ऐसा ना छोड़ूं जो मुझसे गुजरकर अगले फरिश्ते तक पहुँचे। ये शख्स लोगों के सामने तकब्बुर करता था। फिर फरमाया, करामन कातिबीन बंदे का चमकदार सितारे की तरह चमकता हुआ अमल लेकर ऊपर चढ़ते हैं, हत्ता के चौथे आसमान से गुजरते हैं तो वहां का निगरान फरिश्ता उनसे कहता है कि ठहरो, इसका ज़ाहिर व बातिन का सारा अमल इसके मुंह पर मार दो। मैं अजब यानी अपने अमल को कीमती निगाह से देखने वाले का फरिश्ता हूँ। मेरे परवरदिगार ने मुझे हुक्म दिया है, मैं इसके अमल को ना छोड़ूं कि मुझसे गुजरकर अगले फरिश्ते तक पहुँचे। ये शख्स जब अमल करता था तो इसका अजब दाखिल कर लिया करता था। फिर फरमाया कि इस तरह से करामन कातिबीन फरिश्ते का सोमो सलात व ज़कात और हज व उम्रा लेकर ऊपर 5वें आसमान से गुजरते हैं और ये अमाल दुल्हन की तरह सजे हुए दिखते हैं। तो वहां का निगरान फरिश्ता उनसे कहता है, ठहरो, इस अमल को उसके आमिल के मुंह पर मार दो और उसके कंधे पर डाल दो। मैं हसद का फरिश्ता हूँ। ये शख्स दीन सीखने वालों से हसद करता था और उसके अमल जैसा अमल नहीं करता था। मैं हसद का फरिश्ता हूँ। ये शख्स दीन सीखने वालों से हसद करता था और उसके अमल जैसा अमल नहीं करता था, और हर वो शख्स जो इबादत में इससे आगे होता था ये उससे हसद करता था। मेरे परवरदिगार ने मुझे हुक्म फरमाया है कि इसका कोई अमल ना छोड़ूं जो मुझसे गुजरकर किसी दूसरे फरिश्ते के सामने जाए। फिर फरमाया कि इस तरह से ये करामन कातिबीन बंदे की नमाज, ज़कात, हज, उम्रे और रोज़े लेकर 7वें आसमान से गुजरते हैं तो उनको एक फरिश्ता कहता है, ठहरो और इस अमल को आमिल के मुंह पर मार दो। ये शख्स किसी इंसान पर या अल्लाह के बंदों में से किसी मुस्कीन पर जब उनको मुसीबत और तकलीफ पहुंचती थी रहम नहीं खाया करता था, बल्कि बुरा भला कहता था। मैं रहमत का फरिश्ता हूँ। मेरे रब ने मुझे हुक्म फरमाया है कि मैं इसका कोई अमल ना छोड़ूं जो मुझसे गुजरकर अगले के पास जाए। फिर फरमाया कि इसी तरह एक बंदे के अमल नमाज, रोज़ा, खैरात, जहाद और परहेजगारी को लेकर फरिश्ते ऊपर को जाएंगे। उसकी ऐसी आवाज़ होगी जैसे शहद की मक्खियों की आवाज़ होती है और ऐसी रोशनी होगी जैसी सूरज की रोशनी होती है। उसके अमल के साथ 3000 फरिश्ते होंगे।
جب یہ ساتویں آسمان سے گزرتے ہیں تو وہاں کا نگران فرشتہ کہتا ہے کہ ٹھہرو اور اس عبادت کو اس عابد کے منہ پر مار دو اور اس کے دل پر تالا ڈال دو۔ میں اپنے رب کے پاس جانے سے ہر اس عمل کو روکتا ہوں جس کے کرتے وقت میرے رب کا ارادہ نہ کیا جائے۔ اس نے اس پر عمل کرتے وقت فقہا پر بلندی کا ارادہ کیا تھا اور علماء کے نزدیک اس کے ذکر ہونے کا ارادہ کیا تھا اور شہروں میں اپنے چرچے کا ارادہ کیا تھا۔ میرے پروردگار نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں اس کے عمل کو نہ چھوڑوں جو مجھ سے گزر کر اگلے تک پہنچے۔ ہر وہ عمل جو خالص اللہ کی رضا کے لیے نہ ہو وہ ریا ہے اور اللہ تعالیٰ ریاکار کا عمل قبول نہیں فرماتا۔ پھر فرمایا کہ اس طرح سے ایک بندے کی نماز، زکوٰۃ، عمرہ، حسن و خلق، خاموشی، اللہ کا ذکر لے کر فرشتے اوپر جاتے ہیں تو ساتویں آسمان کے فرشتے ساتھ ہو جاتے ہیں اور سارے پردے ہٹا دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے سامنے جا ٹھہرتے ہیں اور خالص اللہ تعالیٰ کے لیے نیک عمل کرنے کی شہادت دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان سے فرماتے ہیں تم میرے بندے کے کرامن کاتبین اور نگران تھے اور میں اس کے دل کا نگہبان تھا۔ اس نے اس عبادت میں میرا ارادہ نہیں کیا تھا، میرے غیر کی طلب کی تھی۔ اس پر میری لعنت ہو اور آسمان اور زمین والوں کی بھی لعنت ہو۔ تو سارے فرشتے کہتے ہیں اس پر آپ کی بھی لعنت ہو اور ہماری بھی لعنت ہو، اور سارے آسمان کہتے ہیں کہ اس پر اللہ کی بھی لعنت ہو اور ہماری بھی۔ اس طرح سے اس پر ساتوں آسمان اور جو ان میں ہیں سب اس پر لعنت کرتے ہیں۔ حضرت معاذ فرماتے ہیں میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں اور میں معاذ ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری پیروی میں لگے رہو اگرچہ تمہارے عمل میں کوتاہی ہو۔ اے معاذ، محافظین قرآن، علماء، قراء اور حفاظ کے حق میں اعتراض کرنے سے اپنی زبان کو قابو میں رکھو، اپنے گناہوں کا بوجھ اٹھاؤ، دوسروں کی غیبت وغیرہ کر کے ان کے گناہ اپنے ذمے مت لو، ان کی مذمت کر کے اپنی شخصیت کو پاک دامن نہ بناؤ اور نہ ان کو برا بھلا کہو، دنیا کو آخرت کے عمل میں شامل نہ کرو، اپنی مجلس میں تکبر نہ کرو تاکہ تیری بدخلقی سے لوگ خوف زدہ نہ ہو، اور کسی آدمی سے باہمی مزاح نہ کرو۔ جب تمہارے پاس کوئی اور آدمی بیٹھا ہو لوگوں پر اپنی فوقیت نہ جتلاؤ، ورنہ دنیا اور آخرت کی خوبیاں تم سے الگ کر لی جائیں گی۔ اپنی زبان سے لوگوں کے گوشت مت چباؤ، ورنہ قیامت کے دن اور دوزخ میں آگ کے کتے تمہیں چبائیں گے۔ اے معاذ، تمہیں علم ہے یہ کون ہے؟ میں نے عرض کیا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو۔ اے رسول اللہ، یہ کون ہے؟ فرمایا یہ دوزخ کے ہیں جو ہڈیوں اور گوشت کو نوچیں گے۔ میں نے عرض کیا اے رسول اللہ، ان شرائط کی پابندی کون کر سکتا ہے اور اسے کون نجات پا سکتا ہے؟ فرمایا اے معاذ، اللہ تعالیٰ اس کو جس پر آسان کر دے اس کے لیے آسان ہے۔ کہتے ہیں کہ اس حدیث کی وجہ سے میں نے حضرت معاذ سے زیادہ کسی کو قرآن پاک کی تلاوت کرنے والا نہیں دیکھا۔ اللہ حافظ۔